Writers' Voices 26. Listen to columns and stories of your favorite writers. जब वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने परवेज़ मुशर्रफ को बरतरफ करके जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ लगाने का ख़तरनाक फ़ैसला किया तो उन्हें वो दोपहर याद आई जब उन्होंने सईद मेहदी के मशवरे पर जनरल जहांगीर करामत को दफ्तर बुलाकर उनसे इस्तीफ़ा लिया था और नए आर्मी चीफ की तलाश शुरू हो गई थी। मियां नवाज शरीफ इस मुलाकात के हक़ में ना थे, लेकिन सईद मेहदी ने उन्हें मशवरा दिया कि बेहतर होगा जनरल जहांगीर करामत से खुद बात कर लें, ना कि उन्हें बरतरफी का टीवी से पता चले। मियां नवाज शरीफ के लिए मुश्किल फ़ैसला जनरल जहांगीर करामत का इस्तीफ़ा नहीं था, बल्कि मुश्किल फ़ैसला ये था कि नया आर्मी चीफ कौन होगा। मियां नवाज शरीफ 8 बरसों में 4 आर्मी चीफ भुगत चुके थे और जनरल असलम बेग, जनरल आसिफ नवाज जंजुआ, जनरल अब्दुल वहीद काकड़ और जनरल जहांगीर करामत तक उनके सब तजर्बे नाकाम ही रहे थे। लिहाजा वो अब ऐसा जनरल नहीं लाना चाहते थे जो उनके लिए नए मसाइल खड़े करे। अगरचे उस वक्त आर्मी चीफ की दौड़ में शामिल जनरल्स में अली कुली खान का नाम सर-ए-फ़हरिस्त था, लेकिन जब नवाज शरीफ को ये पता चला कि जनरल जहांगीर करामत भी अपने बाद उन्हें आर्मी चीफ देखना चाहते थे, तो उन्होंने उनके नाम पर गौर नहीं किया। अगर जनरल जहांगीर करामत का पसंदीदा जनरल ही उनकी जगह ले लेता, तो फिर जनरल जहांगीर को घर भेजने की क्या ज़रूरत थी। इसी दौरान नवाज शरीफ के कान में किसी ने ये फूंक भी मार दी कि जनरल अली कुली खान उनकी पार्टी के अहम लीडर गौहर अयूब खान के करीबी अजीज हैं, और क्या पता कल कलां को दोनों रिश्तेदारों के जहन में अयूब खान का मॉडल अंगड़ाई लेने लगे और आप एक दफ़ा फिर पावर से बाहर हो जाएं। मियां नवाज शरीफ तक ये बात भी पहुंची थी कि जब जनरल जहांगीर करामत ने उनके कहने पर इस्तीफ़ा भिजवाने का वादा किया था, तो जनरल अली कुली खान इस बात पर खासे नाखुश थे, बल्कि वो तो टेक ओवर के हक़ में थे, इसलिए भी उनका नाम मुस्तरद कर दिया गया। मेरी जनरल अली कुली खान से 2003-4 में उनके घर पर मुलाकात हुई थी, जिसकी सारी रूदाद मैंने अपनी किताब एक सियासत कई कहानियां में लिखी थी। जनरल अली कुली खान का कहना था कि पहली बात तो ये कि उन्हें उस वक्त वज़ीर आज़म हाउस के एक अहम अफसर ने राबिता करके कहा था कि अगर आप चीफ लगना चाहते हैं तो मियां नवाज शरीफ से खुफिया मुलाकात कर लें और यूनिफॉर्म के बजाय सादा लिबास में मिलने आएँ। ताहम अली कुली खान के बकौल उन्होंने आर्मी डिसिप्लिन के तहत खुफिया और सादा लिबास में मुलाकात से इनकार कर दिया था। सईद मेहदी अपनी किताब में लिखते हैं कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने जनरल जहांगीर करामत को बताए बगैर आर्मी चीफ बनने के लिए मियां नवाज शरीफ से खुफिया मुलाकात की थी। ये बात मुझे जनरल अली कुली खान ने भी बताई थी। जनरल अली कुली खान ने मुझे ये भी बताया था कि नवाज शरीफ का ये खदशा बेबुनियाद था कि वो गौहर अयूब के रिश्तेदार थे, लिहाजा वो मार्शल लॉ लगा सकते थे या गौहर अयूब उनके सफारशी थे। जनरल अली कुली खान का कहना था कि आप ये बात क्यों भूल रहे हैं कि गौहर अयूब खान के वालिद जनरल अयूब खान ने मेरे वालिद जनरल हबीबुल्लाह खान को चीफ नहीं बनाया था, तो गौहर अयूब क्यों मुझे आर्मी चीफ बनवाने के लिए मियां नवाज शरीफ को मेरी सिफारिश करते। उन्होंने इस बात को भी मुस्तरद किया कि उन्होंने जनरल जहांगीर करामत को इस्तीफ़े के बजाय मार्शल लॉ लगाने का मशवरा दिया था। हाँ, मैंने जनरल जहांगीर करामत को ये बात ज़रूर कही थी कि उन्हें मियां नवाज शरीफ को इस्तीफ़े की पेशकश नहीं करनी चाहिए थी। इस वक्त अली कुली खान और परवेज़ मुशर्रफ के ताल्लुकात बहुत ज़्यादा ख़राब थे, क्योंकि जहांगीर करामत जनरल अली कुली खान को आगे लाना चाहते थे। ताहम परवेज़ मुशर्रफ की खुशकिस्मती कि उस वक्त के सेक्रेटरी दिफा जनरल इफ्तिखार अली खान भी जनरल जहांगीर करामत और जनरल अली कुली खान से खुश नहीं थे। लिहाजा जब मियां नवाज शरीफ को नए जनरल की ज़रूरत महसूस हुई, तो जनरल इफ्तिखार और चौधरी निसार अली खान को मौका मिला कि एक तीर से 2 शिकार किए जाएं, और यूं जनरल परवेज़ मुशर्रफ का नाम पहली दफ़ा सामने आया, जो उस वक्त मंगला के कोर कमांडर थे। मियां नवाज शरीफ को जनरल परवेज़ मुशर्रफ का नाम ये कहकर बेचा गया कि वो उर्दू स्पीकिंग हैं और उनकी फ़ौज में कोई लॉबी नहीं, लिहाजा वो एक कमज़ोर जनरल रहेंगे। चूंकि फ़ौज में ज़्यादातर पठान और पंजाबी जनरल्स ही ताकतवर हैं, लिहाजा वो एक उर्दू स्पीकिंग जनरल से फासले पर रहेंगे और मियां नवाज शरीफ के लिए कोई मसला पैदा नहीं होगा।
میاں نواز شریف پہلے ہی 2 پٹھان آرمی چیف عبد الوحید کاکڑ اور جہانگیر کرامت کو آزما چکے تھے، لہٰذا انہیں اردو سپیکنگ جنرل کا نام زیادہ پسند آیا کہ اسے فوج میں وہ اثر و رسوخ نہیں مل سکے گا جو پنجابی یا پٹھان جرنیلوں کو ملتا ہے، اور جس وجہ سے حکمرانوں کو مشکلات ہوتی ہیں۔ یوں یہ سب باتیں ذہن میں رکھ کر پرویز مشرف کو کال کی گئی کہ وزیر اعظم ان سے ملنا چاہتے ہیں۔ پرویز مشرف نے پوچھا کہ کیا وہ جنرل کرامت کو بتا دیں کہ وزیر اعظم ان سے ملنا چاہتے ہیں؟ اس پر انہیں کہا گیا کہ یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ سعید مہدی لکھتے ہیں کہ مشرف نے آرمی چیف کو بتائے بغیر نواز شریف سے ملاقات کی تھی۔ جب جنرل پرویز مشرف پی ایم آفس میں داخل ہوئے تو وہاں سعید مہدی، ڈیفنس سیکرٹری افتخار علی خان اور ان کے بھائی چودھری نثار علی خان موجود تھے۔ میاں نواز شریف نے جنرل پرویز مشرف کو مبارکباد دی اور بتایا کہ انہیں نیا آرمی چیف لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میاں نواز شریف نے ہاتھ بڑھا کر اپنے ملٹری سیکرٹری جاوید اقبال کے کندھے سے ایک سٹار اتارا اور جنرل پرویز مشرف کے کندھے پر لگا دیا تاکہ وہ فل جنرل کے طور پر چیف کا عہدہ سنبھال لیں۔ اس پر ملٹری سیکرٹری نے وزیر اعظم کو ہنس کر کہا کہ سر، آپ نے میرا ایک سٹار اتار کر مجھے ڈیموٹ کر دیا ہے۔ پرویز مشرف بہت خوش تھے اور بار بار وزیر اعظم کا شکریہ ادا کر رہے تھے۔ 5 اکتوبر 1998 ملکی تاریخ کا ایک اہم دن تھا۔ اس دن وزیر اعظم نے ایک آرمی چیف کو ریٹائر کر دیا تھا اور نیا چیف لگایا تھا جو سینیورٹی میں تیسرے نمبر پر تھا اور جس نے 1 سال بعد اسی وزیر اعظم کو اکتوبر ہی کے مہینے میں گرفتار کرا دیا۔ تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی تھی۔ وزیر اعظم بھٹو نے 7ویں نمبر والے جنرل ضیاء کو آرمی چیف لگایا تھا جس نے انہیں پھانسی کے پھندے تک پہنچایا۔ یہاں تیسرے نمبر والے جنرل کو آرمی چیف لگایا جا رہا تھا جس نے نواز شریف کو دہشت گرد قرار دے کر انہیں 14 سال کی سزا سنائی۔ سعید مہدی لکھتے ہیں کہ شاید نواز شریف کو علم نہ تھا کہ فوج کے اندر اس وقت کیا جذبات پک رہے تھے جب جہانگیر کرامت سے یہ کہہ کر استعفیٰ لیا گیا کہ آپ اور میں اکٹھے نہیں چل سکتے۔ اردو سپیکنگ جنرل کو چیف لگا کر نواز شریف مطمئن ہو گئے کہ خطرہ ٹل گیا، لیکن پھر کچھ عرصے کے بعد شہباز شریف نے یہ کہہ کر نواز شریف کے سر پر بم پھوڑا کہ مشرف مجھے کہتے ہیں کہ نواز شریف کی جگہ آپ وزیر اعظم بن جائیں۔ یہ سن کر میاں نواز شریف نے فیصلہ کیا کہ مشرف کو برطرف کرنے اور نیا چیف لگانے کا وقت آ گیا ہے۔ نواز شریف ایک اور جنرل کے ساتھ نیا محاذ جنگ کھول چکے تھے۔ وزیر اعظم ہاؤس میں سب سانسیں روک کر بیٹھے تھے کہ جنرل محمود اندر آئے اور کہا، سب کو گرفتار کر لو۔ Thank you for watching. If you like the video, do like, share, and subscribe.